नाजरीन, ड्रामा सीरियल सियानी में ज़ोहेब नवाल को कहता है, नवाल तुम समझने की कोशिश करो, मेरा यकीन करो, मेरा उजाला से कोई ताल्लुक नहीं है। मैंने अपने और तुम्हारे रिश्ते को हमेशा ईमानदारी से निभाया है। तुम मेरे बच्चे की माँ बनने वाली हो और यही हकीकत है। नवाल कहती है, ज़ोहेब मुझे बहलाने की कोशिश मत करो, तुम छुप छुप कर आज भी उजाला से मिलते हो। मैं अब मज़ीद ये बर्दाश्त नहीं कर सकती। मेरी और तुम्हारी राहें आज से जुदा हैं। मैं जा रही हूँ। नवाल तेज़ी से सीढ़ियाँ उतरने की कोशिश करती है और जल्दबाजी में सीढ़ियों से स्लिप होकर गिर जाती है। ज़ोहेब नवाल को फ़ौरन उठाता है। नवाल, होश में आओ, तुम्हें कुछ नहीं होगा, जैसा तुम कहोगी मैं वैसा ही करूँगा। ज़ोहेब नवाल को हॉस्पिटल लेकर जाता है। कुछ देर बाद डॉक्टर आकर बताती है, सॉरी ज़ोहेब साहब, हम माँ और बच्चा दोनों को नहीं बचा सके। खून काफ़ी बह चुका था। अस्पताल पहुँचने तक आपकी बीवी का ब्लड प्रेशर भी काफ़ी गिर चुका था और चोटें भी बहुत गहरी थी। ज़ोहेब को कुछ समझ नहीं आ रहा था। ज़ोहेब नवाल की माँ को कहता है, आंटी मैं आपका कसूरवार हूँ, आपकी बेटी का ख्याल नहीं रख सका, मगर मैंने इस रिश्ते को बहुत ईमानदारी और नेक नियति से निभाने की कोशिश की। मगर फिर भी अगर आपको लगता है कि मैं कसूरवार हूँ तो आप जो चाहे मुझे सज़ा दे सकती हैं। नवाल की माँ कहती है, ज़ोहेब हमें तुमसे कोई शिकवा नहीं है, शायद हमारी बेटी की ज़िंदगी के दिन ही इतने थे। इधर ज़ोहेब की माँ अपने शौहर वजाहत हुसैन को कहती है, पता नहीं हम अपनी औलाद के और कितने दुख देखेंगे, ये मुश्किल घड़ियाँ कब ख़त्म होंगी। ज़ोहेब का बसा बसाया घर उजड़ गया है। पता नहीं हमने कौन से गुनाह किए होंगे जिनकी हमें माफ़ी नहीं मिल रही। अब तो मैं इस दुख भरी ज़िंदगी से तंग आ चुकी हूँ। सुकून की तो आस ही ख़त्म हो चुकी है। फ़ायज़ा कहती है, अम्मी हौसला करें, हर मुश्किल के बाद आसानी होती है और वही मुस्तकिल होती है। अल्लाह पर भरोसा रखें, वरना ज़ोहेब तो बिल्कुल ही टूट कर रह जाएगा। इधर किरण अपनी माँ को फ़ोन करती है, अरे अम्मा कोई एक मुसीबत थोड़ी है, नवाल ने मरकर तो सारा खेल ही बिगाड़ दिया है। नवाल के घर वालों ने भी किस्मत का लिखा समझकर कबूल कर लिया है, वापस चले गए हैं। मजाल है एक लफ्ज़ भी ज़ोहेब को कहा हो। मुझे तो डर है अब उजाला और ज़ोहेब को एक होने से कोई नहीं रोक सकता। इनके रास्ते के सारे पत्थर एक एक करके खुद ही साफ हो गए हैं। देखना अब ज़ोहेब उजाला से ही शादी करेगा। मैंने तो आपको बहुत कहा था उजाला की शादी कर दें, मगर आपने तो अपनी बेबसी का ही बहाना बना लिया है। नुसरत आरा कहती है, किरण अब उजाला पहले वाली उजाला नहीं रही, उसके पर निकल आए हैं, सब समझ चुकी है। अब उसके साथ हम किसी किस्म की ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और वो जिस इदारे में पढ़ाती थी अब उस इदारे की सरबराह बन गई है। अब तो और भी होशियार हो जाएगी। तेरा मियाँ तो तेरे कंट्रोल में पहले ही नहीं है। ऐसा ना हो कि तुझे अपनी ज़िंदगी से बाहर निकाल कर फेंक दे। तू अब होशियार हो जा। इधर कामरान किरण को कहता है, नवीन किसी भी तरह मुझसे शादी के लिए नहीं मान रही, तुम जैसे भी हो मेरी हेल्प करो। किरण कहती है, मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है मुझसे मिलने की कोशिश मत किया करो, अगर किसी ने देख लिया तो कयामत आ जाएगी। नवीन को जिस तरह भी कायल करना है ये तुम्हारी जिम्मेदारी है, मैं इस मामले में तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकती। कामरान कहता है, कैसे नहीं कर सकती, मुझे फ़ौरन 1 करोड़ रुपया चाहिए। अगर तुम नहीं दोगी तो मैं तुम्हारी तमाम रिकॉर्ड कॉल और तमाम तस्वीरें तुम्हारे शौहर को भेज दूंगा और ये भी बता दूंगा कि तुमने ही नवीन को अपने जाल में फंसाने के लिए उसका फ़ोन नंबर मुझे दिया था। नवीन बेचारी बहुत शरीफ लड़की है, असल फसाद की जड़ तो तुम हो। किरण कहती है, ओए ऐसा मत कर, मैं कुछ करती हूँ तुम्हारे लिए। पहले भी तुम्हें कितनी बार बड़ी बड़ी रकमें दे चुकी हूँ, मगर इस बार तुम्हें आखिरी रकम दूंगी, इसके बाद तुम्हें फोटी कुड़ी भी नहीं मिलेगी। कामरान कहता है, अब आई ना लाइन पर तुम। ज़रबाब किरण और कामरान के दरमियान होने वाली तमाम बातें सुन रहा होता है, तालियां बजाते हुए आगे बढ़ता है। क्या बात है,
میرے گھر کو برباد کرنے والی کوئی اور نہیں، میری اپنی بیوی اور اس کا بوائے فرینڈ ہے۔ زرباب کہتا ہے کرن تمہارا کھیل ختم ہو چکا ہے، تم رنگے ہاتھوں پکڑی جا چکی ہو۔ کرن کہتی ہے زرباب میں نے کچھ نہیں کیا، مجھے یہ شخص بلیک میل کر رہا ہے، میں تو تم کو بتانے ہی والی تھی، نوین بھی بالکل بے قصور ہے، سارا جال اسی شخص کا بچھایا ہوا ہے۔ زرباب ایک زوردار تھپڑ کرن کے منہ پر مارتا ہے۔ خبردار، اگر تم نے میرا اور میری بہن کا نام اپنی گندی زبان سے لینے کی کوشش بھی کی تو اسے تو میں بعد میں دیکھوں گا، پہلے میں تمہیں طلاق دوں گا۔ اور زرباب کرن کو طلاق دیتا ہے۔ کرن کہتی ہے نہیں زرباب، پلیز مجھے معاف کر دو، میں غلطی کرتی رہی، لالچ نے میری آنکھیں بند کر دی تھی، پلیز مجھے اپنی زندگی سے مت نکالو، میں تمہارے بچوں کی ماں ہوں، میں تمہاری منت کرتی ہوں، تمہارے پاؤں پڑتی ہوں، مجھے کچھ نہیں چاہیے، میں پلاٹ بھی واپس کر دوں گی، اجالا کی شادی بھی زہیب سے کروا دوں گی۔ آج تک اجالا اور زہیب کی زندگی میں جو کچھ ہوا تھا وہ بھی میری ہی وجہ سے ہوا تھا، اجالا اور زہیب بھی بے قصور تھے۔ زرباب کہتا ہے تم کیا سمجھتی ہو میں پاگل ہوں، ہر بار تمہارے جھانسے میں آ جاؤں گا، تمہاری حقیقت جان کر تمہیں اپنی زندگی کا حصہ بنا کر رکھوں گا۔ تم ڈائن ہو، تم نے کسی کو نہیں چھوڑا، تم نے سب رشتوں کا قتل کیا ہے، اور میں ایک قاتلہ کو اپنے گھر میں 1 منٹ کے لیے بھی برداشت نہیں کروں گا۔ اور زرباب کرن کو گھر سے نکال دیتا ہے۔ زرباب اپنے ماں باپ سے معافی مانگتا ہے، پلیز بابا مجھے معاف کر دیں، میں کرن کے پیار میں اندھا ہو چکا تھا، اور زہیب تم بھی، ہو سکے تو اجالا کو اپنا لو، ہم کرن کے کیے کی سزا اجالا کو نہیں دے سکتے، وہ واقعی بہت اچھی لڑکی ہے، تمہیں کرن کی وجہ سے جو تکلیفیں اٹھانی پڑی مجھے اس کے لیے معاف کر دو۔ زہیب اجالا کے پاس جاتا ہے۔ اجالا کہتی ہے زہیب تم کیوں آئے ہو، کیوں میرا پیچھا نہیں چھوڑ دیتے، میں اپنی زندگی میں خوش ہوں، میرے پاس آج بہت سے غریب اور نادار بچے ہیں جن کے ساتھ رہ کر مجھے بہت اچھا لگتا ہے، کچھ سنتی ہوں کچھ سناتی ہوں، گھر بسانا تو میرے نصیب میں ہے ہی نہیں۔ زہیب اجالا کو کہتا ہے میں تمہارے اس نیک کام میں تمہارا ساتھی بن کر تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں، میں اپنی زندگی کو وہیں سے شروع کرنا چاہتا ہوں جہاں سے چھوڑا تھا، تم جانتی ہو میں تنہا ہوں، میں نے نوال سے اپنے رشتے کو ایمانداری سے نبھانے کی پوری کوشش کی، مگر شاید قدرت کو یہی منظور تھا، اور تم یہ بھی جانتی ہو کہ میں تم سے ہمیشہ سے محبت کرتا ہوں، چاہے تم مجھے قبول کرو یا نہ کرو، اگر میں نے تم سے شادی نہ کی تو اب میری زندگی میں کوئی نہیں آئے گا، اب فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے، امی ابو تم سے مل کر بات کرنا چاہتے ہیں، مگر میں تمہاری رضامندی ضرور جاننا چاہتا ہوں۔ اجالا زہیب کی طرف اپنا ہاتھ بڑھاتی ہے، زہیب میرا ہاتھ تھام لو، میں تھک گئی ہوں۔ آخر اجالا اور زہیب ایک ہو جاتے ہیں اور کرن کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہتا۔ ڈرامہ سیانی میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔